पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फैसल आबाद के 2 सूबाई असेंबली के हलकों के लिए टिकट जारी कर दिए। PP 100 से खान बहादुर डोगर को टिकट जारी। PP 101 से अशरफ चौधरी शेर के निशान पर मैदान में उतरेंगे। आपको इस खबर के हवाले से आगाह कर रहे हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने फैसलाबाद के 2 सूबाई असेंबली के हलकों के लिए टिकट जारी कर दिए। PP 100 से खान बहादुर डोगर को टिकट जारी। PP 101 से अशरफ चौधरी शेर के निशान पर मैदान में उतरेंगे। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अब्दुल रहमान से। अब्दुल रहमान, बताइएगा। जब बात करें फैसलाबाद में तो 2 मजीद PP के टिकट जारी कर दिए गए। सिलसिले में तलाल चौधरी के वालिद अशरफ चौधरी को जड़ामाला में दोनों को टिकट दिए गए। वाज़ेह रहे कि यहाँ पर NA96 का जो मामला फंसा हुआ था वो क्लियर हुआ और नवाब शेर वसीर को NA96 में टिकट दिए गए और उनके नीचे जो 2 सूबाई हल्के थे वो तलाल चौधरी की रिकमेंडेशन पर उनके वालिद को शहर से PP 101 से और PP 100 से खान बहादुर डोगर जो उनके करीबी साथी हैं उनको टिकट दिया गया। और यूँ फैसलाबाद में जो सिर्फ 2 PMLN के PP 98 रह गए, बाकी 106 रह गए। बाकी जितने भी हल्के थे सूबाई हल्के थे उनके टिकट तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं और NA के 10 टिकट पूरे दिए जा चुके हैं। सूबाई असम्बली के 19 टिकट दिए जा चुके हैं, 2 हल्के बाकी रह चुके हैं। और यूँ जो फैसलाबाद में जड़ामाला के हवाले से अभी तक जो है वो मामला चला आ रहा था वो जड़ामाला की हद तक क्लियर हो गया कि NA का नवाब शेर वसीर लड़ेंगे और उनके नीचे जो सूबाई हल्के PP 100 में खान बहादुर डोगर और PP 101 में उनके वालिद अशरफ चौधरी इलेक्शन में हिस्सा लेंगे। जी अब्दुल रहमान हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जनरल इंतखाबात के लिए कागजात नामजदगी वापस लेने का आखिरी रोज। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसलाबाद में कौमी असम्बली के 3 और सूबाई असम्बली की 1 सीट पर टिकटों का फैसला न कर सकी, जबकि दीगर सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया गया है। मज़ीद तफसीलात जानते हैं उमैर अजमत से। जी उमैर, आगाह कीजिएगा। जी, आइंदा इंतखाबात के लिए रिटर्निंग अफसरान से कागजात नामजदगी वापस लेने का आज आखिरी दिन है और उम्मीदवार रात 9 बजे तक अपने कागजात नामजदगी जो है वो वापस ले सकेंगे। ताहम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फैसलाबाद में 4 हलकों पर अभी तक अपने उम्मीदवार फाइनल नहीं कर सकी। इस हवाले से कौमी असम्बली की 3 नशिस्तों पर अभी तक फैसला नहीं हो सका, जिसमें NA101 और NA102 जो कि शहरी हलके हैं और इसमें NA102 में चंगेज़ खान काकड़ और हाजी याकूब रासम के माबैन टिकट के लिए मुकाबला है। और इसी तरह जो सूबाई असम्बली की 1 सीट PP 109 है वहाँ पर भी उम्मीदवार अभी तक फाइनल नहीं किया जा सका, जबकि दीगर हलकों में या दीगर नशिस्तों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से टिकटों का ऐलान कर दिया गया है और ये 4 हलके जो हैं इन पर अभी तक उम्मीदवार फाइनल नहीं किए जा सके। ताहम इस हवाले से जो PTI रहनुमाओं का कहना है कि आज ही इन नशिस्तों पर भी अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया आपका। तहरीक लब्बैक ने फैसलाबाद के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। TLP ने कौमी असम्बली के 10 और सूबाई असम्बली के 21 हलकों के लिए उम्मीदवारों की तफसीलात जारी कर दी। आपको बता रहे हैं तहरीक लब्बैक ने फैसलाबाद के लिए उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। TLP ने कौमी असम्बली के 10 और सूबाई असम्बली के 21 हलकों के लिए उम्मीदवारों की तफसीलात जारी कर दी हैं। इसी हवाले से मजीद जानते हैं अरसलान दौरानी से। अरसलान दौरानी, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से फैसलाबाद के लिए उम्मीदवारान का ऐलान कर दिया गया है। कौमी असम्बली के हल्का NA95 के लिए TLP ने सैयद मीरा शाह गिलानी को टिकट जारी किया है, जबकि NA96 से TLP के आसिफुल्लाह शाह को टिकट मिला है। इसी तरह NA97 से TLP के कारी आबिद रजा बलोच को टिकट जारी किया गया है और NA98 से TLP के मोहम्मद जवाद सलीम को टिकट दिया गया है। और NA99 की बात कर ली जाए तो NA99 से TLP के राय इमरान खरल को टिकट दिया गया है और NA100 से TLP के इसरार अहमद संधू को टिकट जारी किया गया है। NA101 से TLP के हाजी असद इकबाल को टिकट दिया गया है और NA102 से TLP के राजा सलीम आबिद को टिकट दिया गया है। इसी तरह NA103 से TLP के अलामा गुलाम रसूल को टिकट जारी किया गया है और NA104 के लिए TLP के कारी मोहम्मद अबू बकर को टिकट जारी किया गया। इसी तरह जो सूबाई असम्बली के 21 हल्का जात हैं वहाँ पर भी TLP की जानिब से उम्मीदवार जो है वो मैदान में उतारे गए हैं, उनको टिकट जो है वो जारी किए गए हैं। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से TLP फैसलाबाद के सूबाई हल्का जात के उम्मीदवार की अगर बात की जाए तो PP 98 के लिए TLP ने मियाँ मोहम्मद अवैस ताहिर को टिकट जारी किया। इस तरह PP 99 से TLP के इब्रार हुसैन को टिकट जारी किया गया है। PP 100 से TLP के रिजवान अतारी को टिकट जारी किया गया है, जबकि PP 101 से TLP के
मलक हबीब अहमद को टिकट दिया गया है। PP 102 से TLP के अल्लाह बख्श टिकट लेने में कामयाब हुए हैं। PP 103 से सरायत हुसैन, PP 104 से मुदस्सर इकबाल तंबो, PP 105 से मुजाहिद फारूक, PP 106 से हाजी मोहम्मद रफीक, PP 107 से कारी रफाकत अली, PP 108 से TLP ने कोई भी जो उम्मीदवार है उसका नाम जो है वो नॉमिनेट नहीं किया, जबकि PP 109 से TLP ने नवीद शफीक किया। PP 110 से TLP के राना मोहम्मद शकील टिकट और लेकर मैदान में उतरेंगे, जबकि PP 110 TLP के राना मोहम्मद शकील होंगे। PP 111 से TLP के मोहम्मद हामिद रजा एडवोकेट को टिकट नहीं दिया गया। PP 112 से TLP में वहीद अहमद कम्बो उम्मीदवार होंगे, जबकि PP 113 की बात कर ली जाए तो PP 113 में TLP के डॉक्टर मंसूर अली को टिकट जारी किया गया है। PP 114 से TLP के चौधरी लियाकत अली, PP 115 से मोहम्मद अबू बकर को जवाद को टिकट मिला है, और PP 116 से TLP ने जावेद इकबाल को टिकट दिया है। PP 117 जो कि बड़ा अहम हल्का है, उससे TLP ने अलामा ज़ियाउल मुस्तफ़ा को टिकट जारी किया, जबकि आखिरी हल्का जो फैसलाबाद रीजन में आता है PP 118, उससे TLP ने जुल्फ़िकार अली अंसारी को टिकट जारी किया। तो इसी तरह पाकिस्तान जो TLP है उसने सूबाई असम्बली और नेशनल असम्बली के लिए अपने उम्मीदवारान जो है उनकी तफसीलात जारी की हैं। जी अरसलान दुरानी में तफसीलात से आगाह कर रहे थे, आपका शुक्रिया। PHA को फंड्स की कमी का सामना, मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा करना मुश्किल, इजाफी मुलाजमीन का बोझ उतारने का फैसला, ड्यूटी से गैर हाजिरी की बुनियाद पर 80 से ज़्यादा डेली वेजेस मुलाजमीन नौकरियों से बर्खास्त। डायरेक्टर एडमिन फैसल सुल्तान कहते हैं मुलाजमीन को निकालने का फैसला इदारे का माली बोझ कम करने के लिए किया गया। निकाले गए मुलाजमीन में ज्यादातर सिक्योरिटी गार्ड शामिल हैं। तफसीलात जानते हैं वकास अहमद बेग से। जी वकास। बिल्कुल, फैसलाबाद में PHA ने फंडिंग इशू को रिजॉल्व करने के लिए और अपने अखराजात कम करने के लिए एक्स्ट्रा मुलाजमीन का बर्डन जो है वो कम करना शुरू कर दिया है। इस हवाले से अगर मैं बताऊं तो PHA की जानिब से ऐसे मुलाजमीन जो ड्यूटी पर हाजिर नहीं होते थे, गैर हाजिरियां का सिलसिला जो है वो जारी रखते थे, ऐसे 80 से ज़ायद मुलाजमीन जो हैं उन्हें ड्यूटी से बर्खास्त कर दिया गया है। डायरेक्टर एडमिन PHA हमारे साथ मौजूद होंगे। फैसल साहब, ये बताइएगा कि 80 मुलाजमीन जो हैं वो फारिग कर दिए गए हैं, फंड्स इशू है, काम ना करना इशू है, या कोई और बुनियाद है? जी बिल्कुल, ये मिला जुला ये रुझान है। इसमें एक तो फंडिंग इशू है, गवर्नमेंट की तरफ से हमें इंस्ट्रक्शन है कि आप सेल्फ सस्टेनेबल हों, क्योंकि गवर्नमेंट जो हमें फंडिंग कर रही है वो इतनी सफिशिएंट नहीं है कि हमारी सैलरीज को मीटअप कर सके। तो एक तो हम वो जो सैलरी का, एक्सपेंडिचर का और जो रेवेन्यू का जो एक गैप है उसको मीटअप करने के लिए एक तो हम अपने खर्चे कम कर रहे हैं। एक तो रीज़न वो भी है कि जो अनड्यू पर्सन एंगेज्ड हैं और जो काम भी नहीं कर रहे उनको हमने फारिग किया, और जो काम नहीं करने वाले थे उन्हीं को फारिग किया गया, और जो काम करने वाले हैं वो सारे काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह हम उसको रिटेन करेंगे। अच्छा, बिल्कुल, ऐसे तमाम मुलाजमीन जो काम नहीं कर रहे थे अदारे पर, वकास अहमद बेगम में अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। एक माह की अदम अदायगियों पर CP14 में शामिल सार्फिन का मामला, फेस्को हेडक्वार्टर ने एक माह की अदम अदायगियों के बिल स्पेशल CP से निकालने की हिदायत कर दी है। एक माह की अदम अदायगियों पर किसी भी सारिफ का मीटर न उतारने का हुक्म दे दिया गया है। तफसीलात जानते हैं अवैस अली से। जी अवैस। जी बिल्कुल, एक माह के बिजली के बिलों की अदम अदायगियों पर सार्फिन को CP14 की लिस्ट में शामिल करने का मामला, इसी वाले से फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से तमाम तर रेवेन्यू दफातर को ये हदायत जारी की गई हैं कि वो सार्फिन जिनकी जानिब से एक माह के बिजली के बिल अदा नहीं किए गए उनका मीटर जो है वो ना काटा जाए, और उन सार्फिन को फेस्को की जानिब से ऑनलाइन इंस्टॉलमेंट करके जो CP14 यानी स्पेशल CP में शामिल किया गया था उन सार्फिन को स्पेशल CP से निकाल कर जो है वो रिलीफ फ्राहम किया जाए। फेस्को की जानिब से नेपरा की हदायत पर जो है वो रीडिंग शेड्यूल रिवाइज्ड किया गया था, जिस पर बेशतर सार्फिन की ऑनलाइन जो इंस्टॉलमेंटें हैं वो हो गई थी, और इंस्टॉलमेंट्स होने की सूरत में सार्फिन के बिजली के बिल एक माह की अदम अदायगियों पर स्पेशल CP यानी CP14 में शामिल कर लिए गए थे, जिस पर सार्फिन के कनेक्शंस मुनक़ता किए जा रहे थे, और सार्फिन की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया जा रहा था कि एक माह के बिजली के बिलों की अदम अदायगियों पर उनके मीटर जो हैं वो मुतल्लिका लाइन स्टाफ की जानिब से काटे जा रहे हैं, जो कि बिल्कुल भी दुरुस्त नहीं है, जिस पर फेस्को हेडक्वार्टर की जानिब से एक्शन लेते हुए एक माह के बिजली के बिलों की अदम अदायगियों पर स्पेशल CP14 में शामिल होने वाले सार्फिन को जो है वो CP14 से निकाल लिया गया है, और एक माह अवैस अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया।
ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کی زیر صدارت اجلاس، اسسٹنٹ کمشنر زرعی افسران و دیگر کی شرکت۔ اجلاس میں کھاد کی تقسیم کے حوالے سے اہم فیصلے کیے گئے۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف چنیوٹ وقار گھمن سے۔ وقار گھمن، آگاہ کیجیے گا۔ جی، ڈپٹی کمشنر چنیوٹ محمد آصف رضا کی زیر صدارت کھاد کی تقسیم کے حوالے سے اجلاس منعقد ہوا ہے، جس میں ضلع کے تمام اسسٹنٹ کمشنرز اور جو متعلقہ افسران تھے وہ بھی موجود تھے۔ کھاد اب کس طرح تقسیم کی جائے گی، فارمرز کس طرح حاصل کر سکیں گے، اس بارے میں جو نیا لاہے عمل تیار کیا گیا، اس بارے میں جانتے ہیں۔ سر، کھاد کی تقسیم کا بڑا مسئلہ تھا، کس طرح اب اس کو تقسیم کروایا جائے گا؟ جی، ہمارا جو سب سے بڑا چیلنج سپلائی کے ساتھ ساتھ جو ہے، جو ہمارا فارمر ہے، جو جینون فارمر ہے، بائر ہے، اس کو کھاد پہنچانا ہے۔ اس حوالے سے جی ہم نے جو اپنا اراضی ریکارڈ سینٹر کا سٹاف ہے پلس جو متعلقہ پٹواری ہے، وہ اپنے ٹیب کمپیوٹر کے ساتھ جو ہے، جو ہمارے سیل پوائنٹس ہیں جہاں پہ ہم سپروائز سیل کروا رہے ہیں، وہاں پہ یہ موجود ہوں گے۔ جو جینون بائر ہے، جو فارمر ہے، جو صرف کسان ہے، اس کو سسٹم سے ویریفائی کر کے جو ہماری پیلرا کی ویب سائٹ ہے، جس میں ہمارے تمام کاشتکاروں کا اور ذمہ داروں کا ریکارڈ بھی ہے، تو جو ویریفائڈ ہمارا کسان ہے، جینون بائر ہے، اس کو کھاد ملے گی۔ بقیہ یہ جو دہاڑی لگانے والے، چنگچی رکشہ والے اور یہ جو دوسرے حضرات ہیں جن کا بیسیکلی فارمنگ سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، تو آپ کے توسط سے جی میں ان کو بھی میسج دینا چاہوں گا کہ ایسے عناصر کی سرکوبی کے لیے بھی انشاءاللہ ہم نے ایک لایا عمل تیار کیا ہے، تو صرف جو جینون بائر اور فارمر ہے اس کو کھاد ملے گی۔ بالکل جی، چنیوٹ میں آپ سیلز پوائنٹ پہ جو محکمہ ریونیو کا جو سٹاف موجود ہوگا وہاں پہ وقار گھمن ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ کمشنر سلور سعید اور کیوریٹر لال پور میوزیم خورشید جیلانی کی شہر کی معروف شخصیات سے ملاقات۔ لال پور میوزیم کے اپگریڈیشن کے لیے اقدامات پر زور دیا گیا۔ سلور سعید کا کہنا تھا کہ نوجوان نسل کے لیے شہر کی تاریخ اور ثقافت کو محفوظ بنانا ترجیح ہے۔ میوزیم میں شہر کی تاریخی اور تحریک پاکستان کے نامور رہنماؤں کی نایاب تصاویر پر مشتمل گیلری بنانے کا فیصلہ۔ کمشنر سلور سعید اور کیوریٹر لال پور میوزیم خورشید جیلانی کی شہر کی معروف شخصیات سے ملاقات۔ لال پور میوزیم کی اپگریڈیشن کے لیے اقدامات پر زور دیا۔ سلور سعید کا کہنا تھا نوجوان نسل کے لیے شہر کی تاریخ و ثقافت کو محفوظ بنانا ترجیح ہے۔ میوزیم میں شہر کی تاریخی اور تحریک پاکستان کے نامور رہنماؤں کی نایاب تصاویر پر مشتمل گیلری بنانے کا فیصلہ۔ پشاور سے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کے 34ویں وفد کا فیصل آباد چیمبر کا دورہ۔ گریڈ 20 کے افسران کی سینئر نائب صدر چیمبر آف کامرس سے ملاقات۔ فیصل آباد کی انڈسٹری کے مسائل پر گفتگو اور حل پر بھی تبادلہ خیال کیا۔ مزید جانتے ہیں شیراز بٹ سے۔ شیراز بٹ، آگاہ کیجیے گا۔ نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ پشاور سے 34واں کورس جو ہے انہوں نے آج فیصل آباد چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا دورہ کیا ہے۔ 20ویں گریڈ کے افسران نے، سرکاری افسران نے ملاقات کی ہے سینئر نائب صدر ڈاکٹر سجاد ارشد سے۔ کچھ سوالات کیے اور انہوں نے بھی کچھ ہائی لائٹ کیا ہے انڈسٹریز کے ایشوز کو۔ ان سے گفتگو کرتے ہیں اور جانتے ہیں کہ کیا گفتگو رہی ہے ان سرکاری افسران سے اور کس حوالے سے جو ہے وہ خاص طور پر کن ٹاپکس کے اوپر بات چیت کی گئی۔ ڈاکٹر صاحب بتائیے گا، جو افسران آج نیشنل انسٹیٹیوٹ آف مینجمنٹ کے آئے ہیں 20ویں گریڈ کے، کون کون سے ڈپارٹمنٹ میں سے تھے اور انڈسٹری کے کون سے مسائل جو ان کو زیر بحث لایا گیا ہے؟ بہت شکریہ شراز۔ یہ سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ یہ بڑا اچھا سلسلہ ہے، جو سینئر مینجمنٹ بھی آتی ہے، جونیئر بھی آتی ہے، نیمز سے آتے ہیں اور ان سے بڑی ہماری سیر اصل مختلف ڈپارٹمنٹ سے۔ آل دی ڈپارٹمنٹس جو ہیں وہ ان کے جتنے بھی کامرس کا ڈپارٹمنٹ ہے، اکانومسٹ ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہیں سیکریٹریٹ گروپ کے اور ڈی ایم جی، بہت گروپس کے لوگ ہوتے ہیں، کمبائنڈ ہو کے وہ آتے ہیں اور وہ ڈسکشن میں جو پاکستان کے متعلق جو پرابلمز ہیں، جو بزنس کمیونٹی کو پرابلمز فیس کر رہی ہے، اور وہ سارے سیر حاصل طریقے سے گفتگو ہوئی کہ پرابلمز کیا ہیں، کیونکہ پرابلمز کو کرنا تو کوئی بات نہیں، پھر ان کے جو سلوشنز ہیں وہ بھی ہم نے انہیں بتایا کہ ان کے یہ سلوشن ہے اور ہم ان پہ عمل پیرا کیسے سکتے ہیں، اور ہماری پالیسیز جو ہیں جس کا جو تھمب رول سامنے دیا ہے کہ بیسک پرابلم یہ ہے کہ کنٹینیوٹی آف دی پالیسی اور جو ہے یونیفارمٹی آف دی پالیسی، جو کنسسٹنٹ ہماری پالیسیز نہیں چلتی، ایک ختم ہو جاتی ہیں، اور جو پرابلمز ہیں پولیٹیکل سٹیبلٹی اور جسٹس جو چیزیں ہیں وہ ساری چیزیں امپلیمنٹ ہوں اور تمام ادارے جتنے پاکستان کے لیے مین ادارے ہیں وہ سارے مل کے کام کریں تاکہ ہم آپٹیمسٹک وے سے پاکستان کو آگے لے کے جا سکیں۔ اور جب تک دیکھیں ابھی ڈالر یونیفارم ایک جگہ پہ چل رہا ہے تو پیپل کین میک ایگریمنٹس، اگر یہ آج 280 ہے تو کل 300 ہے تو پرسوں 350 ہے،
یہ 350 سے 250 ہے، تو اس سے آپ بزنس نہیں کر سکتے، انٹرنیشنل ایگریمنٹس نہیں کر سکتے۔ یہ اب بہت اچھا سلسلہ ہے، اگر اس طرح کی چیزیں ہوں گی، اسمگلنگ رکے گی، اور یہ ساری چیزیں ہماری ڈسکس ہوئی ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ اس سے آنے والے دنوں میں ملک کے لیے، پاکستان کے لیے بہتری کے مواقع کھلیں گے۔ ٹھیک ہے، ملک کے پاکستان کے شیراز لیے اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ۔ پنجاب کے تمام بورڈز میں نقل کے تدارک کے لیے اس سال امتحانی سینٹروں میں سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کی تجویز آ گئی۔ پنجاب بورڈ کمیٹی آف چیئرمین کی اگلی میٹنگ کے ایجنڈے میں سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کی تجویز ڈسکس کی جائے گی۔ پچھلے سال بہاولپور بورڈ نے امتحانی سینٹروں میں سی سی ٹی وی کیمرے لگوائے تھے، جس کو دیکھتے ہوئے اس سال پنجاب کے تمام بورڈز کے امتحانی سینٹروں میں سی سی ٹی وی کیمرے لگانے کا پلان بنایا گیا ہے۔ بات کرتے ہیں جہانگیر اشرف سے۔ جی جہانگیر، بتائیے گا۔ جی، میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے امتحانات میں نقل کے تدارک کے لیے تجویز سامنے آئی ہے کہ تمام امتحانی مراکز میں سی سی ٹی وی کیمرے لگائے جائیں گے تاکہ مانیٹرنگ کی جائے، اور اگر کہیں بھی نقل کرتے ہوئے طلبہ پائے جائیں سی سی ٹی وی کیمروں میں تو ان کو فوری طور پر پکڑا جا سکے۔ اس حوالے سے گزشتہ سال کامیابی سے بہاولپور بورڈ میں یہ پریکٹس کی گئی اور تمام سینٹر میں سی سی ٹی وی کیمرے لگا کر نقل کا تدارک جو ہے اس کو یقینی بنایا گیا، اور کافی کیسز جو ہے وہ پکڑے گئے۔ اس حوالے سے اب پنجاب کے تمام 9 تعلیمی بورڈز کے چیئرپرسن کی جو کمیٹی بنائی گئی ہے اس میں یہ تجویز سامنے لائی گئی ہے، اور اگلی میٹنگ میں اس کو ایجنڈے کا حصہ بنایا گیا ہے کہ امتحانات کی شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے ہر سینٹر جو ہے اس پر سی سی ٹی وی کیمرے لگائے جائیں، اور اس تجویز میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ جہاں بھی سی سی ٹی وی کیمرے لگائے جائیں گے سربراہ ادارہ ریزیڈنٹ انسپیکٹر ذمہ دار ہوگا اس کو کنٹینیو بجلی فراہم کرنے کا، کیونکہ لوڈ شیڈنگ اگر ہوگی تو وہاں پر یو پی ایس یا جنریٹر کا ہونا لازم قرار دیا گیا ہے۔ اس حوالے سے یہ تجویز جو ہے اس پر اگر عمل درآمد کیا گیا تو تمام امتحانی سینٹر جو 1 مارچ سے شروع ہونے جا رہے ہیں میٹرک کے امتحانات، اس میں سی سی ٹی وی کیمروں کی نظر میں ہوں گے، اور بچے محتاط رہیں اور نقل سے اور بوٹی مافیا جو ہیں اس سے بچ کر رہیں اور اپنی تیاری کر کے امتحانی سینٹر میں جائیں، کیونکہ اس حوالے سے مخصوص سینٹر جو ہیں ان کو پہلے بھی آئیڈینٹیفائی کر کے کیمرے لگانے کا پلان فیصل آباد بورڈ نے طے کر رکھا ہے، لیکن اگر پنجاب بورڈز کمیٹی آف چیئرمین کی طرف سے یہ فیصلہ آ جاتا ہے تو تمام سینٹر جو ہیں وہاں پر سی سی ٹی وی کیمرے لگائے جائیں گے، لیکن انیشیلی جو سینسٹیو سینٹر ہوں گے وہاں پر سی سی ٹی وی لگانے کا پلان فیصل آباد۔ جہانگیر اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ شورکوٹ بار کے سالانہ انتخابات کے حوالے سے گہما گہمی، امیدواران کی جانب سے وکلاء کے ساتھ کارنر میٹنگز، امیدوار صدر بار سجاد حسین سیالوی اور امیدوار جنرل سیکرٹری حافظ کیسر کی شرکت، بار کے سابق صدور چوہدری راشد علی، نعیم افاق، مبشر وڑائچ ایڈوکیٹ، وکاس کاٹھیا ایڈوکیٹ اور چوہدری بابر علی سمیت دیگر بھی ہمراہ تھے۔ مزید جانتے ہیں شہزاد علی سے۔ شہزاد، آگاہ کیجیے گا۔ بار ایسوسیشن شورکوٹ کے جو ہے سالانہ انتخابات کی جو گہما گہمی ہے وہ عروج پہ پہنچ چکی ہے۔ اسی سلسلے میں بار ایسوسیشن کے جو امیدوار ہیں سجاد سیالوی اور جنرل سیکرٹری کے جو امیدوار ہیں حافظ کیسر کی جانب سے آج ایک گیدرنگ کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ میرے ساتھ بھی صدر کے امیدوار جو سجاد سیالوی بھی موجود ہیں، ان سے بھی جانتے تھے، یہ بتائیے گا کہ آج بھی آپ کی جانب سے گیدرنگ کا ارینج کیا گیا، آخری روز ہے، کتنے کا پر امید ہے آپ جیتنے کی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج جو سینئر اور جونیئر نے مجھے محبت دی ہے وہ جیت کے لیے واضح ثبوت ہے۔ ہم پچھلے سال بھی بھاری اکثریت سے جیتے تھے اور انشاءاللہ ہمارا گروپ اسی تسلسل کو برقرار رکھتے ہوئے کل بھی انشاءاللہ اس سے زیادہ لیڈ سے ہمارا گروپ جیتے گا، اور پروگریسو فرینڈز گروپ کی جو ہے جیت کا دن ہوگا، اور دوستوں نے بھرپور کمپین کی ہے اور کر رہے ہیں، اور کل بھی دوست جو ہے نا اسی طرح حصہ ڈالیں گے جیسے انہوں نے پچھلے سال ہمارے ساتھ محبت کا اظہار کیا، ہمیں پیار دیا، اور انشاءاللہ کل جو ہے نا ہماری جیت کا دن ہوگا اور جشن کا دن ہوگا انشاءاللہ۔ جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ بہت پر امید ہیں جیتنے کے لیے۔ میرے ساتھ جنرل سیکرٹری کے جو امیدوار ہیں حافظ کیسر صاحب بھی موجود ہیں، ان سے بھی جان لیتے ہیں۔ یہ بتائیے گا کہ آج آخری روز ہے، کتنے پر امید ہے جیتنے کے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ الحمدللہ اللہ کے گھر کافی امید ہے، انشاءاللہ ہیوی لیڈ سے بھاری اکثریت سے ہم ون کریں گے، پورا پینل ہمارا ون کرے گا۔ سابقہ ادوار کے مطابق وننگ پوزیشن میں ہمارا گروپ پروگریسو فرینڈز گروپ صدر سیکرٹری بنتے آ رہے ہیں، اور کام کی بیس پہ دوست کولیگ ہماری بار کے ممبران وہ ہمیں محبت دے رہے ہیں، اور ہم نے میکسیمم ہمارے گروپ نے پوری بار میں کام کروایا، سولر پینل کا، گیلری کا، سٹیل کا، پودوں کا، ڈسپینسری کا، ڈاک خانے کا، مین چیز جو ینگسٹر کو چیمبر دیے، تو بہت زیادہ اللہ کے گھر میں امید ہے انشاءاللہ کامیابی ملے گی۔ جی بالکل، ان کا کہنا ہے کہ ہمارے دور میں سب شہزاد سے علی زیادہ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔
कमिश्नर सिल्वर सईद की जेर सदारत पार्किंग कंपनी के अमूर बारे इजलास, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला शेख और एमडी काशिफ रजा अवान समेत दीगर अफसरान शरीक हुए। कमिश्नर सिल्वर सईद ने फैसलाबाद पार्किंग कंपनी की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग ली। कमिश्नर का कहना था पार्किंग की मुनाजिम सर्विसेज के लिए इकदाम जारी रखे जाएं। शहरियों का पार्किंग कंपनी पर मजीद एतमाद बहाल करना नागुज़ीर है। कमिश्नर का मजीद पार्किंग साइट्स के कयाम के लिए फिलफौर इकदाम का हुक्म। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को इजाफी पार्किंग साइट्स की डेवलपमेंट की हिदायत कर दी। आपको अपडेट कर रहे हैं इस खबर के हवाले से। कमिश्नर सिल्वर सईद की जेर सदारत पार्किंग कंपनी के अमूर बारे इजलास, डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला शेख और एमडी काशिफ रजा आवान समेत दीगर अफसरान शरीक हुए। कमिश्नर सिल्वर सईद ने फैसलाबाद पार्किंग कंपनी की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग ली। कमिश्नर का कहना था कि पार्किंग की मुनज़्ज़म सर्विसेज के लिए इक़दाम जारी रखे जाएं। शहरियों का पार्किंग कंपनी पर मजीद एतमाद बहाल करना नागुज़ीर है। कमिश्नर का मजीद पार्किंग साइट्स के क़याम के लिए फिलफौर इक़दाम का हुक्म। म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन को इजाफी पार्किंग साइट्स की डेवलपमेंट की हिदायत कर दी गई। न्यूज़ स्टूडियो से अब तक के लिए इतना ही।